अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारा जी चाहा कि हम आपको 16 अक्टूबर की तकरीब के लिए जो आपकी महफिल की जगह है वो दिखा दें। तो ये सारा एरिया है जी, जहाँ पे आप सब मेहमानों ने तशरीफ़ फरमा होना है। यहाँ तक इस तरफ तो अगर आप देख सकें तो यहाँ भाईजान के जो पाले हुए परिंदे और जानवर हैं मुख्तलिफ वो हैं, ये एरिया नहीं। लेकिन ये ऊपर वाला लॉन और ये वाला टेरेस और फिर आपकी कार पार्किंग के लिए ये जगह। आइए लाला, हम आगे ये लाइव जा रही है, ये मैं इसका लिंक भेजूंगा इंशाल्लाह साहिब खाना को भी। तो ये आप मुलाहिजा कर रहे हैं कि 16 अक्टूबर को मरकज़ अब्बासिया गौसिया की इफ्तिताही तकरीब के सिलसिला में ये जो मेन सड़क है उसका आपको अंदर की तरफ से गेट नज़र आ रहा है। गेट को आप ऑटोमेटिक खोलते हैं ना? जी सर। तो कीजिए स्विच ताकि वो खुले और महसूस हो। ये ऑटोमेटिक गेट खुलता है। तो ये गेट खुला, ये लिंक रोड है। इस रोड से आपने इंशाअल्लाहुल अजीज यहाँ से अपनी गाड़ियों समेत अंदर दाखिल होना है, रैली समेत, और फिर ऊपर की जगह आपको हमने दिखाई है, वहाँ पे आप तशरीफ फरमा होंगे। अल्लाह वहदहू ला शरीक मरहूम बाबू सफ्तर हाजी सफ्तर अब्बासी साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह को जन्नत में आली मकाम अता फरमाए। साहिब खाना भाईजान इस वक्त खुद बैरून मुल्क में है। ये मेन रोड है और इसके ऊपर इस गेट से आपने दाखिल होना है। ये ऑटोमेटिक क्लोज हो रहा है। आइए जी वो प्लॉट वाली जगह देखते हैं जहाँ पे संगे बुनियाद रखना है। तो ख्वातीन व हजरात, आप मुलाहिजा कर रहे हैं ये बेवड़ी है, नम बैरामाल मेन रोड से लिंक रोड, और इस लिंक रोड के ऊपर आपने मुलाहिजा किया उस जगह को जहाँ पे इंशाअल्लाहुल अजीज इफ्तिताही तकरीब के सिलसिला में हम अगट्ठे बैठेंगे। अल्लामा पीर सैयद फैसल रियाज शाह जी मद्दजिल्लहुल आली और कोहसार के सादात ग्रामी ये इस दीवार के अंदर इंशाअल्लाहुल अजीज और खित्ता कोहसार के ग्रामी कदर उलमा, ग्रामी कदर मुअज़्ज़ज़ीन तशरीफ़ फरमा होंगे। और जो जगह है जहाँ पे संगे बुनियाद रखा जाना है, ये वाला टेरेस जहाँ पे आप डॉक्टर ज़काउल्लाह साहब को, असद साहब को आप मुलाहिजा कर रहे हैं, ये अंदर से रास्ता आता है जी? जी हाँ, अंदर से। यानी आपने अंदर से यहाँ से महफिल के बाद इस रास्ते से बाहर तशरीफ फरमा होना है। जी जी बोलिए। गैराज हमारे पास ही है ना, ये गैराज। हाँ, ये गैराज भी है, ये गैराज भी है, ये भी भाईजान के गैराज हैं। यहाँ पे भी आपको सहूलत होगी गाड़ियाँ खड़ी करने की इंशाअल्लाहुल अजीज। और डॉक्टर साहब तशरीफ लाइए, ये लाइव जा रही है कि जहाँ पे संगे बुनियाद रखना है, जल्दी से आ जाएं, जल्दी से आ जाएं। ये वो जगह है जहाँ की वो सीट्स के हवाले से जो हम बात कर रहे थे, ये आप वो दिखा रहे हैं, ऐसा ही है? जी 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 माशाल्लाह, जी माशाल्लाह। तो ये वाशरूम भी है, यानी एक वसी इंतज़ाम माशाल्लाह भाईजान ने यहाँ पे कर रखा है। रब्बुल आलमीन उनके सारे मरहूमीन को खैर व बरकत अता फरमाए। और डॉक्टर साहब इस वक्त हम लाइव हैं और हमने ऊपर का वो सारा माहौल दिखाया है कि जहाँ पे निशिस्त इंशाअल्लाहुल अजीज निशिस्त होनी है। संगे बुनियाद की जगह कौन सी है जी? ये जगह यहाँ से इधर 7 मरले की नहीं, 7 मरले कहाँ से शुरू होती है? यहाँ अंदाजा जब पैमाश करेंगे तो पता चलेगा। ये जहाँ डॉक्टर साहब खड़े हैं, तुस शहीद हो रहे हो ना? ओ मैं सदका करा तुस एमी रोड है राखिया सा ना 3 हफ्ते पहले याली ना तुस यो पता के बाजी ते मैं भैन भरा बहनोई है मड़े तैर भाईजान को पता है। बल्कि कल जिसले गल होई लाइव आस तो वो आखर ना गए तुसने अबू जी नहीं कि अब्बासी और ऊपर रोडे ने दंदे जा आई
تو وہ زیادہ ٹھیک نصیب میں نہیں ہے ان جو نواں بیس نہیں بنانی یہ ٹھیک ہے جی بسم اللہ تو سچ ہونا تو ظاہرہ کے کوئی مسئلہ نہ 7 مرلے جہاں سے ناپی سنگی تو پوری کری چاہیے کوتھو انی تے باڑ لگی بھی سیدھی سیدھی اچھا بسم اللہ باڑ لگی بھی جڑی اے ایا باڑی ہاں اس باڑ کو لا ادھر پیچھے اس کا رہ توڑی بالکل یہ راج ہو رہا تے ہے مارا تھا ادھر نالے کو لا اس طرف نالے کو راج کو پریس کر دی ہے فرنٹ نہ سارا ادھر ٹھیک ہے انشاءاللہ العزیز تو خواتین و حضرات آپ نے من جملہ ملاحظہ کیا زہید صاحب آپ نے مجھے یہ ہم لائیو ہیں اس وقت لوگ دیکھ رہے ہیں آپ نے مجھے 3 ہفتے پہلے کہا تھا کہ جگہ دیے ہوئے 4 سال ہو گئے تو اسے بنانا ہے تو ہم بنانے آگے جی انشاءاللہ ٹھیک ہے جناب خوش ہیں آپ دل سے خوش ہیں رب العالمین آپ کے آباء و اجداد کو دادا پر دادا جتنی پشتیں گزری ہیں ان کو اس جگہ کے دینی تعلیم دنیاوی تعلیم اور اس چھتوں اور ان منزلوں کی کا اجر وہ دنیا اور آخرت عطا کرے جو دنیا میں آپ نسل موجود ہیں اور آخرت میں عطا کرے کچھ کہیے اپنے جذبات کا خیالات کا کہ آپ کس قدر اس بات سے مطمئن اور خوش ہیں فرمائیے سر جی ہم بہت خوش ہیں یہ ہمارے تایا جان نے فیس بھی دی تھی مدرسے کے نام دی تھی مہینے کے بعد وہ خود بھی ہو گئے ہیں بقایا ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ کوئی یہاں پہ مدرسہ بنے کوئی ادھر بچیوں کا مدرسہ ہو جائے کوئی معاملات ادھر چلائیں انشاءاللہ العزیز جی بسم اللہ بہت اچھی گل ہے کہ مدرسہ ہوا ہے دیکھو کوئی بچیاں پڑھتا اس گرام میں کوئی بھی 2 مدرسے ہیں لیکن بچیاں نہ کوئی بھی نہیں لالا جو ہیں یہ کیئر ٹیکر ہیں یہاں پہ اس گھر کا ماموں کے گھر کا ہم نے نام رکھا ہوا ہے ماموں نے رکھا تھا دارالخیر یعنی باجی کا جو میکہ ہے وہ دارالخیر ہے تو اس گھر کا بھی کوئی نام رکھا ہوا ہے طاہر بھائی جان نے نہیں سر کوئی ایسا نام تو نہیں اچھا ماشاءاللہ تو یہ قبرستان یہ کن کی قبریں سبحان اللہ جن بزرگوں کی قبریں یہ ہیں جنہوں نے یہ جگہ وقف کی ہے اور اللہ تعالیٰ اس قرب میں یہاں پہ ذکر اللہ اور ذکر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اولیاء صلحاء کا ذکر ہونے کا انہیں بہترین اجر دے کیا نام بتا رہے ہیں آپ ضیاف صاحب یہ آپ کے تایا تھے اچھا ماشاءاللہ آپ خوش ہیں نا تایا ابو کی روح خوش ہے تو تایا ابو کی روح خوش ہے انشاءاللہ جزاک اللہ خیر